अस्सलाम वालेकुम। अच्छा दोस्तों, मुझे एक चीज़ बताइएगा कि आप सोशल मीडिया इस्तेमाल करते हैं और आजकल आप देख रहे हैं कि हर लीडर जो है वो एक दूसरी पार्टी के लीडर के खिलाफ कितने कितने गलत अल्फाजों से जो है ना वो पुकारता है, बुलाता है उनको। अभी रिसेंटली मैंने देखा कि इमरान खान साहब ने कहा कि मरियम को कि जिस जज्बात से या जिस जुनून के साथ तुम मुझे बुला रही हो, देखना कहीं तुम्हारा शोहर ही तुमसे नाराज़ ना हो जाए। मेरा ख्याल है कि ये उन तमाम लोगों के मुंह पे थप्पड़ है जिनकी बहू बेटियां इमरान खान के जलसे में जाती हैं और जो है वो उसको कितने कितने प्यार से बुला रही होती हैं। वो तो फिर अब अगर देखा जाए तो मरियम नवाज़, मेरे ख्याल से, मेरा जो ओपिनियन, अपना ज़ाती जो ख्याल है उसके मुताबिक, उसने उसको कोई प्यार से या कोई उस लहजे से नहीं बुलाया, उसने वो तो उसको तंज कर रही थी। सही है। तो जो लड़कियाँ इमरान खान साहब के जलसे में जाती हैं वो तो बड़े बड़े प्यार से उसको बुलाती हैं, बड़े जो है ना वो अच्छे अंदाज से उसको बुलाती हैं। तो मेरा ख्याल है कि ये जुमला उन लोगों की बहू बेटियों पे बड़ा फिट आता है जो इमरान खान के जलसे में जाती हैं, मरियम पे नहीं। वो तो दूसरी पार्टी से है, उसने उसको तंज ही करना है। सही है। आपने अगर किसी लीडर की जो है ना वो तरबियत चेक करनी है ना, उसकी गुफ्तगू से चेक कर सकते हैं। मिसाल अपने ऊपर ले लें कि आप अपने गली मोहल्ले में कहीं रहते हैं तो किसी को उल्टे नाम से बुलाएंगे तो वो ये कहेंगे कि तुम्हारे माँ बाप ने तुम्हारी ये तरबियत की है। मैं अपनी बात करूं तो हम उस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मती हैं कि जब ताइफ के लोग आपको पत्थर मारते हैं तो जिब्राइल इस्लाम हाजिर होते हैं और अर्ज़ करते हैं, या रसूल अल्लाह, अगर आप हुक्म दें तो इन लोगों के ऊपर मैं क्या दोनों पहाड़ों को गिरा दूं या इन दोनों पहाड़ों को आपस में हिला दूं? ये लोग उन दोनों पहाड़ों में आकर जो है ना वो गर्क हो जाएंगे, तबाह हो जाएंगे, मर जाएंगे। मगर मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि नहीं जिब्राइल इस्लाम, मैं रहमत बनाकर भेजा गया हूँ, जहमत नहीं। हम तो उस नबी के मानने वाले, उस नबी को उम्मती हैं कि जो आप माफ़ फरमा देते हैं कि किसी के साथ बुरा भी करता है। अब मुझे इसकी ये मत सफाई दीजिएगा कि वो किसी वक्त नवाज शरीफ ने बेनज़ीर को ऐसे बोला था, उसने भी गलत किया था, उसको भी ये नहीं करना चाहिए था, उसकी भी ये तरबियत है, उसने भी ये गलत किया। अगर इमरान खान ने किया तो ये इमरान खान की तरबियत, उसने भी ये गलत किया। मेरे बहुत से ऐसे लोग हैं जो इस चीज़ को बड़ा जो है ना वो उछाल के, बड़े अपनी तरफ से बड़ा बना संवार के इस तरह चीज़ को ना ये फेसबुक पे लिखते हैं कि अब देखना जी वो फ़लाँ साले गुस्सा कर गए हैं जी, वो फ़लाँ अपनी बेटी से पूछ लेना बाद में हमारा लड़का। यार क्या है, मुझे बताओ, ये क्या है इमरान खान, ये नवाज शरीफ या शहबाज शरीफ या आसिफ अली जरदारी या ये क्या है? ये कब्र में जाके आपका हिसाब दे देंगे कि अगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में क़यामत के वाले दिन या आपकी कब्र में कोई सवाल होता है तो क्या ये लोग आपका जवाब देंगे? आपने अपना जवाब देना है। और एक बात याद रखिएगा, ये जितने जुमले आप अपने लीडर को डिफेंड करने के लिए फेसबुक पे उल्टे सीधे घुमा फिर आगे बड़ा अपनी तरफ से खूबसूरत बना के लिखते हैं ना, ये जनाब आपकी तरबियत शो करते हैं कि आपकी तरबियत कैसे की गई है। तो लिहाजा मेहरबानी फरमा कर सोशल मीडिया को जितना भी यूज़ करना करें, आपका आईनी और कानूनी हक है जी, मानते हैं हम, मैं मानता हूँ। मगर मुझे दुख इस बात का है कि जो दोस्त कभी एक गली मोहल्ले में इकट्ठे रहते थे, खाते पीते थे इकट्ठे, आपस में बड़ा प्यार मोहब्बत था उनका, आज वो सोशल मीडिया पे एक दूसरे को अपने लीडर के पीछे जो है इतना गंदा जो है ना वो उनके बारे में लिखते हैं, एक दूसरे को बड़े बड़े गलत नामों से बुलाते हैं। सही है। फिर एक बड़ा अजीबो गरीब बहस मुबासा का जो है वो सिलसिला चल निकलता है। तो अजीब बात है, ना वो लीडर आपको बाय नेम जानता है, ना वो लीडर आपको बाय फेस जानता है। यार ये क्या है? ऐसे इनकलाब आता है या ऐसे आपस में भाईचारा, प्यार, मोहब्बत, ये जब तक बरकरार नहीं होगा, जब तक नहीं बनेगा, आप मत सोचें कि आप तरक्की जो है वो करना चाहते हैं। एक बात याद रखें एंड पे, अगर आप तरक्की करना चाहते हैं ना, इनकलाब लाना चाहते हैं, तो भाईजान 1400 साल पीछे जाएं। मेरे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़माना जो है ना वो याद करें, उसको अपनाएं। कम से कम खुद को तो ठीक कर लें ना। मैं नहीं कहता कि 22 करोड़ आवाम का ठेका उठा लें, भाई खुद को तो ठीक कर लें। अगर आपने खुद को ठीक कर लिया तो मेरा ख्याल है कि आस्ता आस्ता आप दूसरों की सलाह करना शुरू कर देंगे। अगर आपकी अपनी सलाह नहीं है, मेरी अपनी सलाह नहीं है, तो मैं किसी की सलाह क्या कर सकता हूँ? कभी भी नहीं कर सकता। मैं दूसरों की सलाह इस शर्त पे कर सकता हूँ कि जिस चीज़ की मैं आपको दावत दे रहा हूँ वो मेरे अंदर आदत तो खुद मौजूद होनी चाहिए। अगर मैं आपको कह रहा हूँ कि भाई किसी को उल्टे नाम से मत बुलाएं, तो भाई अगर मैं किसी को उल्टे नाम से बुलाता हूँ तो मेरी ज़ुबान में तासीर नहीं होगी। मुझे खुद कहा जाएगा कि तू खुद तो किसी को अच्छे नाम से बुलाता नहीं है और तू हमें तो तलकीन कर रहा है कि किसी को उल्टे नाम से मत बुलाएं, किसी के बारे में बुरा मत लिखें, किसी के किरदार को मत उछालें। मेरा अल्लाह सब के किरदार को बेहतर जानता है कि कौन कैसा है। आपके जो है वो सफाइयाँ या गवाहियाँ देने की ज़रूरत नहीं है। एक बात याद रखें, कल को कब्र में जाएंगे तो आपने अपने अमाल का हिसाब देना है, ना कि मेरे, ना अपने लीडर के, ना किसी और के।
اور پھر یہ دیکھ لیں کہ آپ اپنے قبر کی تیاری کیسی ہے. دنیا عارضی ہے, یہ سیاست ایک بہت گندا دھندا ہے اور اس کو وہیں تک رکھیں. یہ سیاست کو اپنے اوپر مسلط مت کریں, اس کو اپنے اوپر حاوی مت کریں کہ اپنے لیڈر کی محبت میں اندھے ہو جائیں, اندھی تقلید کے پیچھے آپ جو ہے وہ. ہاں یار, اگر آپ کو اپنا لیڈر پسند ہے تو اس کے اپنی پسندیدگی کے اظہار جب ووٹنگ ہوگی, جب الیکشن ہوگا تو ووٹ ڈال کے کر دیں کہ بھائی میں اس کو پسند کرتا تھا سو میں نے اس کو ووٹ دیا. اس کا جو بھی موٹو تھا, اس کا جو بھی ایک پاکستان کے لیے نظریہ تھا. اور ایک بات اور, میرا پاکستان مجھے سب سے زیادہ عزیز ہے کیونکہ یہ میرا ملک ہے. میں کسی پارٹی کو جو ہے نا وہ سیاسی طور پہ سپورٹ نہیں کرتا, ٹھیک ہے. میں جس کو بھی سپورٹ کروں گا نا, میں یہ دیکھوں گا کہ وہ میرے ملک کے حق میں بہتر کون ہے. میں یہ نہیں دیکھوں گا کہ ہم حقیقی آزادی چاہتے ہیں, جیسے یہاں پہ بش آگے جو ہے وہ وزیر اعظم بن گیا ہوا ہے, حقیقی آزادی. ریاست مدینہ کا بھی یہ کانسیپٹ نہیں تھا جو آپ لوگوں نے دیا تھا. اور ایک چیز میں آپ کو اور بتاتا چلوں کہ ریاست مدینہ کیا تھی. ریاست مدینہ یہ تھی کہ حضرت عمر کا دور تھا اور چرواہا جنگل میں اپنی بکریاں جو ہے وہ چرا رہا تھا, اپنا ریوڑ چرا رہا تھا. تو ایک بھیڑیا آتا ہے اور ایک بکری کو اٹھا کے چلا جاتا ہے. تو وہ جو چرواہا تھا وہ واپس اپنے گاؤں میں آتا ہے, تو آ کے جو ہے نا وہ شور کرنا شروع کر دیتا ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ آپ کا دنیا سے انتقال ہو گیا ہے, آپ دنیا میں نہیں رہے. تو لوگ بڑا پریشان ہوئے کہ تم مدینہ پاک سے اتنا دور ہو, اتنے میلوں دور ہو, تمہیں کیسے پتہ چل گیا کہ حضرت عمر کا انتقال ہو گیا. اس نے کہا کہ جب تک حضرت عمر زندہ تھے تو کسی بھیڑیے کی جرت نہیں تھی کہ میری بکری کی طرف جو ہے وہ آنکھ اٹھا کے بھی دیکھ لیتا. تو آج بھیڑیا میری بکری اٹھا کے لے گیا ہے, اس کا مطلب یہ ہے کہ حضرت عمر اس دنیا میں نہیں رہے, اسی وجہ سے اس کے اندر اتنی ہمت آ گئی ہے. بھائی جان, یہ تھی ریاست مدینہ. حضرت عمر فرماتے تھے کہ میرے ہوتے ہوئے اگر دریائے نیل کے ساحل پہ کوئی کتا بھی پیاسا سو گیا تو قیامت والے دن عمر کا گریبان پکڑ کے پوچھا جائے گا, عمر تم بتاؤ تم کہاں تھے, تو میں کیا جواب دوں گا. حضرت عمر زمین پہ پاؤں ماریں اور زلزلہ جو لرزتی ہوئی زمین رک جائے, زمین اس مائی کا پیا ہوا پانی, جذب کیا ہوا پانی واپس باہر نکال دے. یہ تھی ریاست مدینہ. انصاف کا یہ عالم تھا کہ کوئی بھی عیسائی, یہودی, غیر مذہب کے لوگ بھی جو ہے نا وہ ہمارے جو اسلاف تھے, حضرت عمر تھے, یا کسی بھی صحابی جس کا بھی دور حکومت رہا ہو, ان لوگوں کے پاس اپنے فیصلے لے کے آتے تھے کہ آپ ہمارا فیصلہ کریں, کیونکہ ان کو یقین تھا کہ یہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام ہیں, ان کے صحابی ہیں, یہ حق کی بات ہی کریں گے اور انصاف کریں گے. اور انصاف ہوتا تھا. یہ نہیں ہے کہ سانحہ ساہیوال ہو جائے, چھوٹے چھوٹے بچوں کے سامنے ان کے ماں باپ اور بہن بھائیوں کو جو ہے وہ گولیوں سے چھلنی کر دیا جائے اور وہ اپنے حق کے لیے جو ہے وہ مارے پھرتے ہوں, پھر بھی جب آئی وٹنس بھی موجود ہو تو پھر بھی انصاف نہ ملے. تو بھائی جان, یہ ریاست مدینہ یہ ایک انسیڈنٹ ہے جو میں نے آپ کو بتایا ہے. ایسے کئی ہوئے ہیں, بہت سارے ہوئے ہیں. میں اس ڈیٹیل میں نہیں جانا چاہتا کہ وہ کیا تھا, میں بس یہ بتا رہا ہوں کہ ریاست مدینہ کیا تھی, ٹھیک ہے. دوسری طرف آ جائیں اب, کہ آپ کہتے ہیں کہ ہم آزادی یا غلامی, تو جناب یہاں پہ کیا کوئی برٹش لوگ آ کے حکومت کرنا شروع ہو گئے, یہاں پہ کوئی بش نے آ کے جو ہے وہ وزیر اعظم بن گیا یا صدر بن گیا, کیا یار عجیب منطق کے پیچھے لگا دیا لوگوں کو, عجیب منطق. نہ کسی کو تربیت کا خیال ہے, نہ کسی کو کسی کی عزت کا خیال ہے, نہ کسی کو, عجیب جو ہے وہ لوگ ایک دوسرے کے اوپر جملے کس رہے ہیں. کسی کو کسی کی بیٹی کی, بہن کی, بھائی کی, باپ کی عزت کی کوئی پرواہ ہی نہیں ہے. اور یار رہیں آپ سیاسی رہیں, آپ کا حق ہے, مگر میں آپ سے جو ریکویسٹ کرنا چاہتا ہوں وہ میرا درد دل یہ ہے, برائے مہربانی آپ نے اپنے اعمال کا حساب دینا ہے. کوئی کسی کے اعمال کا ثواب جو ہے نا حساب نہیں دے گا کہ جی وہ فلاں نے ایسا کیا تھا تو میں نے اس کا جواب یوں دیا تھا. اینٹ کا جواب پتھر سے دینا ہر جگہ پہ لازم و ملزوم نہیں ہے, ضروری نہیں ہے. معاف کرنا اللہ پاک کی سنت ہے. اور ایک بات یاد رکھیں, جو آپ اللہ تعالیٰ سے اپنے لیے خود ایکسپیکٹ کرتے ہیں نا کہ اللہ پاک مجھے معاف فرما دے, تو اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ اس کے لوگوں پر رحم کریں, اس کے لوگوں کو معاف فرما دیں. اگر کسی سے کوئی غلطی ہو بھی جاتی ہے تو خدا کے لیے اس کو معاف کر دیں, اللہ پاک آپ کو معاف فرما دے گا, کیونکہ معاف کرنا اللہ پاک کی سنت ہے. اور یہ میرا درد دل میں نے اسی وجہ سے کی کہ بہت سے دوست ایسے ہیں جو بڑا الٹا سیدھا اپنے لیڈر کے بارے میں اس کو ڈیفینڈ کرنے کی خاطر دوسرے لوگوں کے لیے بڑا الٹا سیدھا لکھتے ہیں. سیدھا تو خیر نہیں, بہرحال الٹا ہی لکھتے ہیں. اس سے آپ کو ثواب نہیں ہوتا. آپ سوچتے ہوں گے کہ میں ایسا لکھتا ہوں تو مجھے ثواب ہوتا, اگر لوگ اپریشیٹ کرتے ہیں, اور ان لوگوں کی پوسٹوں پہ لائکس, کمنٹس, شیئر کچھ بھی نہیں ہوتا, مگر پھر بھی وہ اپنی بڑھاس نکال رہے ہوتے ہیں. یا تو نا کہ وہ بہت بڑے عوامی لیڈر ہوں جی, ان کے لوگوں بہت ہے, ان کو لوگ سپورٹ کر رہے ہیں, بڑے ان کو لائکس آ رہے ہیں, کمنٹس آ رہے ہیں, شیئرز ہو رہی جن کی ویڈیو. ایسا کچھ بھی نہیں ہوتا. ایک
चंद एक दो लोग उसकी पोस्ट को पढ़ने के बाद इग्नोर करने के अलावा कुछ नहीं करते, स्क्रॉल करके अप कर दिया, उसको ऊपर कर दिया जी, इससे अलावा कुछ नहीं है भाईजान। एक बहुत बड़े आप रीडर हो तो लोग नीचे बहुत सारे कमेंट्स करते हो, तो भी उन कमेंट्स में लोग इस्लाह कर देते हैं, बहुत कुछ अच्छा लिख देते हैं, जिनको लेके आप इंस्पायर हो जाएंगे, आप कहेंगे हाँ यार ये बात इसकी ठीक है, इसको मान लेना चाहिए। ऐसा भी कुछ नहीं है। तो क्यों आप अपने अमाल को गंदा कर रहे हैं, अपनी तरबियत को ख़राब शो कर रहे हैं। लिहाजा अपने माँ बाप की इज़्ज़त का ख्याल करें, अपने बहन भाइयों की इज़्ज़त का ख्याल करें, अपने मुआशरे का ख्याल करें। जिस जगह आप रहते हैं आपके इर्द गिर्द बहुत से ऐसे लोग होंगे जो आपकी इन एक्टिविटीज़ की वजह से आपसे तंग होंगे या आपको कह नहीं सकते होंगे। तो लिहाजा मेरी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, ये उन लोगों तक पहुँचाएँ जो लोग इन एक्टिविटीज़ में जो है वो मुलव्वस हैं, जो अपने लीडर को डिफेंड करने के खातिर, अपने लीडर्स की जो है वो शान को बुलंद करने के खातिर इस तरह के उल्टे सीधे लोगों के नामों को जो है वो उछालते हैं, बुरे बुरे नामों से उनको बुलाते हैं, बुरे बुरे अल्फाज उनके बारे में लिखते हैं सोशल मीडिया पे। तो भाईजान ऐसा मत करें, ये सियासत का जो धंधा है ये बहुत गंदा है। यकीन करें, इनको उसी वहाँ तक मुसल्लत रहने दें जो हम अपने लिए कर सकते हैं। हमें अपने मुआशरे के लिए, अपने पाकिस्तान के लिए हमें खुद कोशिश करनी चाहिए। मैं कहता हूँ कि अगर हमने खुद को ठीक कर लिया ना तो यकीन करें बहुत सारी चीज़ें ठीक हो जाएंगी। मैं यकीन करता हूँ कि आप मेरी वीडियो को ज़्यादा से शेयर करेंगे, ये पैगाम दूसरों तक पहुँचाएंगे। किसी एक इंसान तक भी आपको मेरा पैगाम पहुँच गया और उसने इस वीडियो पे अमल कर लिया, अपनी सलाह करनी शुरू कर ली, तो मैं समझता हूँ कि हमने कोई अच्छे काम की जो है वो इब्तिदा कर दी है। बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम।